अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट तौसीफ और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल पंडोरा बॉक्स। तो आज हम रिव्यू करेंगे ड्रामा सीरियल दुल्हन की कंप्लीट स्टोरी का। जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लें सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक भी करिएगा। तो चलते हैं आज के रिव्यू की तरफ। तो दोस्तों, इस ड्रामे में अमल नाम की एक लड़की है जिसकी वालदा का इंतकाल हो चुका होता है। अमल अपने वालिद और सौतेली माँ और सौतेले बहन भाइयों के साथ रहती है। अमल यूनिवर्सिटी में पढ़ाई भी करती है और इसके साथ साथ वो बुटीक में काम करके जो पैसे भी कमाती है उससे वो अपने वालिद का हाथ भी बटाती है। जब भी कभी कोई रिश्ता आता है तो अमल की सौतेली माँ जो है वो अपनी बेटी को आगे कर देती है, जबकि अमल सबसे बड़ी है। यहाँ तक कि वो अमल से अपने सर पर कसम ले लेती है कि जब तक तुम्हारे छोटे बहन भाइयों की शादी नहीं हो जाती तुम शादी नहीं करोगे। तो अमल भी अपनी सौतेली माँ के सर पर कसम खा लेती है कि मैं शादी नहीं करूँगी। तो दोस्तों, अमल जाती है यूनिवर्सिटी में पढ़ाई के लिए। वहाँ पर इसको एक लड़का देख रहा होता है तो अमल बड़ी हैरानगी से उसको देखती है कि ये क्या कर रहा है। यहाँ पर अमल अपनी असाइनमेंट पूरी कर रही होती है और वहाँ पर वो अमल का स्केच बना रहा होता है। तो दोस्तों, जब अमल उसको देखती है कि ये लड़का मेरी तरफ देखे ही जा रहा है, तो जब अमल वहाँ जाकर देखती है उस लड़के की जो असाइनमेंट है तो वहाँ पर उसने अमल का स्केच बनाया होता है। तो अमल हो जाती है वहाँ पर परेशान कि ये कौन लड़का है और इसने मेरा स्केच क्यों बना लिया और इतनी नफासत से इसने मेरा स्केच बनाया है। तो दोस्तों, वहाँ पर अमल बैठी सोच रही होती है कि वहाँ पर मिकाल भी आ जाता है, वो लड़का जिसने इसका स्केच बनाया होता है। तो वो उसको कहता है कि आप मुझे नहीं जानती, मैं आपके पीछे कई रोज से लगा हुआ हूँ, मैं आपको चाहता हूँ। इस तरह से मिकाल अमल को अपने जाल में फंसाना शुरू कर देता है और जहाँ भी अमल फिर जाती है वहाँ वहाँ मिकाल उसके पीछे पीछे जाता है। अमल अगर अपने बुटीक पर होती है जहाँ पर वो काम करती है तो वहाँ पर भी मिकाल इसका पीछा करता है। यहाँ तक कि अमल को पूरा यकीन आ जाता है कि हाँ, ये लड़का जो है वाकई मेरे में इंटरेस्टेड है और ये लड़का वाकई मुझे सच्चे दिल से चाहता है। तो मिकाल यहाँ पर इसको पूरा यकीन दिला लेता है अपनी मोहब्बत का। तो अमल इसको बताती है कि मैं शादी नहीं कर सकती। तो जब अमल इसको बता देती है कि मैं शादी नहीं कर सकती तो फिर थोड़े दिनों बाद जो मिकाल है वो अपना रिश्ता भेज देता है अमल के घर। तो वहाँ पर जब अमल देखती है मिकाल और मिकाल के घर वालों को तो वो बहुत ज़्यादा हैरान होती है। वहाँ पर जब बात खुलती है तो अमल को डांट पड़ती है और वहाँ पर अमल की सौतेली जो वालदा होती है वो वहाँ पर उनको निकाल देती है। तो वहाँ पर फिर भी मिकाल जो है बाज नहीं आता, खुद अपने रिश्ते के लिए वो बात करता है अमल के वालिद से। तो जब मिकाल अमल के वालिद साहब से बात करता है इंतहाई ख़ानदानी तरीके से और बहुत ही अच्छे तरीके से, तो वहाँ पर उनको अमल के वालिद को बहुत अच्छा लगता है मिकाल। तो वो उसको हाँ कर देते हैं। तो यहाँ पर वो निकाह कर देते हैं चोरी चोरी। अमल का जो वालिद होता है वो ले जाता है अमल को घर से बहाने के साथ। तो वो अमल की सौतेली माँ को यही बताता है कि हम हैदराबाद जा रहे हैं रिश्तेदारों के पास। तो वहाँ पर वो हैदराबाद जाने की बजाय वो मिकाल के घर पहुँच जाते हैं जहाँ पर निकाह का सारा अरेंज हो चुका होता है। निकाह होता है मिकाल का और अमल का। तो जब ये सारा कुछ हो जाता है तो अमल दुल्हन बनी अपने कमरे में इंतज़ार कर रही होती है मिकाल का। तो वहाँ पर मिकाल की जगह आ जाता है कोई और लड़का। तो वहाँ पर जब बात खुलती है तो पता चलता है कि मिकाल ने किया है अमल के साथ धोखा और फ्रॉड। और वो जो लड़का होता है जो मिकाल की जगह आ जाता है वो अमल के साथ ज़बरदस्ती करना चाहता है। तो ये सारा उसी का ही प्लान होता है। वो चाहता है कि जो अमल है किसी तरीके से जायज़ या नाजायज़ तरीके से ये मुझे मिले। तो वहाँ पर वो प्लान करता है मिकाल को कि तुम इसको मेरे पास लेकर आओ जिसके एवज़ में तुम्हें अपनी गाड़ी दूंगा। ये मिकाल ने ही कहा होता है कि मैं उसको ले आऊँगा लेकिन उसके बदले में तुम मुझे गाड़ी दोगे। तो अपने शर्त के मुताबिक मिकाल ले आता है उसको, अपना हकीकी जो है बीवी बनाकर निकाह कर कर लाता है। तो पेश कर देता है यहाँ पर मिकाल अपनी बीवी को जिससे वो निकाह करके लाया था शामिर के सामने। तो यहाँ पर शमीर जब बदतमीज़ी करने लगता है उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश करता है तो अमल वहाँ पर उठाती है गुलदान और ज़ोर से उसके सर पर मारती है जिससे वो बेहोश हो जाता है। अमल को भागने का मौका मिल जाता है। तो दोस्तों, जब अमल किसी तरीके से वहाँ से बचकर अपने घर वापस आ जाती है तो वहाँ पर अमल अपने घर आकर अपने वालिद को आवाज़ देती है और वो हैरान हो जाते हैं कि
یہ کیا ہوا؟ اور جب وہ حیرانگی سے باہر آ کے دیکھتے ہیں تو وہاں پر امل سامنے ہوتی ہے دلہن کے روپ میں۔ تو امل وہاں پر بے ہوش ہو جاتی ہے۔ تو جب امل کو ہوش آتا ہے تو امل سب کچھ بتاتی ہے اپنے والد کو۔ وہ بتاتی ہے کہ مکال جو ہے وہ دھوکے باز نکلا، اس نے میرے ساتھ دھوکا کیا اور اس طرح سے میں وہاں سے جو ہے باحفاظت نکل آئی ہوں، اپنی عزت بچانے میں کامیاب ہوئی ہوں۔ تو دوستو وہاں پر جو سوتیلی ماں ہوتی ہے امل کی، وہ باتیں سناتی ہے امل کے والد کو اور امل کو بھی۔ تو دوستو جب وہ باتیں سناتی ہیں تو امل کے والد کو وہاں پر دل کا دورہ پڑ جاتا ہے، وہ بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے اس کو دل کا دورہ پڑ جاتا ہے۔ تو وہاں پر وہ اس کو لے جاتے ہیں ہاسپٹل۔ تو ہاسپٹل میں امل کا والد انتقال کر جاتا ہے۔ تو دوستو مکال کی جب اگلے دن ملاقات ہوتی ہے اپنی منگیتر سے، اینی سے، تو وہاں پر اینی اس سے وضاحت پوچھتی ہے کہ ہاں بھائی بتاؤ تم کل رات کہاں تھے اور میرا فون کیوں نہیں اٹھایا؟ وہاں پر اینی اپنے شک و شبہات کا اظہار کرتی ہے۔ تو مکال وہاں پر بہت پریشان ہوتا ہے۔ جب اینی مکال کو کہتی ہے کہ شادی کے بعد تم جہاں بھی کہیں جاؤ گے میں تمہارے ساتھ رہوں گی، بالکل سایہ بن گے، تو وہاں پر مکال بہت پریشان ہوتا ہے کیونکہ مکال ایک آزادی پسند لڑکا ہے، اس کو قید میں رہنا پسند نہیں۔ تو مکال وہاں سے اپنی منگیتر سے اٹھ کر چلا جاتا ہے۔ تو دوستو یہاں تک آپ نے دیکھا کہ مکال اپنی منگیتر سے متنفر ہو چکا ہے۔ تو دوستو آہستہ آہستہ جو مکال کے دل میں اپنی منگیتر کے لیے محبت ہے وہ کم ہوتی جا رہی ہے اور ایک دن یہ ختم ہو جائے گی۔ تو دوستو اگلے دن جب شمیر مکال کے گھر جاتا ہے اور مکال سے ملتا ہے تو اس کو کہتا ہے کہ تم میری گاڑی واپس کر دو، وہ وہاں سے مجھے گلدان مار کر بھاگ چکی ہے۔ تو دوستو آگے سے مکال جو ہے وہ شمیر کا مذاق اڑاتا ہے اور کہتا ہے کہ تم سے وہ لڑکی نہیں سنبھالی گئی۔ تو وہاں پر ان دونوں کی لڑائی ہو جاتی ہے۔ جو شمیر ہے وہ غصہ ہوتا ہے کافی مکال پر اور اس سے بار بار مطالبہ کرتا ہے کہ تم نے میرا کام ٹھیک سے نہیں کیا، مجھے گاڑی واپس کرو۔ تو آگے سے مکال کہتا ہے کہ میرا کام تھا اس کو یہاں تک لانا، آگے تم سے سنبھالا نہیں گیا تو میں کیا کروں؟ تو دوستو ان سب واقعات کے بعد شمیر ہے جو وہ پھر بھی آگے چل کے عمل کا تعاقب کرتا رہے گا اور اس کی عمل ضد بن چکی ہے اب، تو وہ اپنی ضد پوری کرنے کے لیے ہر حد تک جائے گا، یہاں تک کہ وہ اب بھی عمل کا پیچھا کرے گا۔ تو دوستو اسی اثناء میں آگے چل کر مکال کو اپنی غلطی کا احساس ہو جائے گا۔ تو دوستو یہاں پر مکال جو ہے وہ عمل کو دھوکہ بھی دے چکا ہے اور اس کا دشمن بھی بن چکا ہے، اس کو پیار کا جھانسا دے کے اور شادی کا جھانسا دے کر اس کو جو ہے اس نے بدنام کرنے کی کوشش کی، اس کی عزت کو پامال کرنے کی کوشش کی۔ تو یہاں پر عمل اب شدید نفرت کرتی ہے مکال سے، کیونکہ مکال کی وجہ سے ہی عمل کا والد چلا گیا، وہ اس صدمے کو برداشت نہ کر سکے کہ وہ اس دنیا سے چلے گئے، ان کو دل کا دورہ پڑا تو وہ اس دنیا سے چلے گئے۔ تو اب یہ دونوں آپس میں دشمن بھی بن چکے ہیں، لیکن یہاں پر اب مکال کو ہونے والی ہے محبت کس سے؟ وہ محبت ہونے والی ہے پھر اپنی اسی بیوی سے جس سے اس نے نکاح کیا ہے اور جس کو اس نے دھوکہ دیا ہے۔ یہاں پر دشمنی کے بعد مکال کا ایک دم سے عمل کی محبت میں ڈوب جانا، اور یہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہوگا آگے چل کے یہ ڈرامہ، کیونکہ مکال اب اپنا کیا ہوا بھگتے گا، اب وہ جلے گا اس آگ میں جو آگ اس نے لگائی تھی شمیر کے ساتھ مل کر، اب اس آگ میں جلے گا مکال۔ اور جب مکال اس آگ میں جلے گا تو مکال کو پوری طرح سے اپنی غلطی کا اندازہ ہو چکا ہوگا۔ تو اب جب شمیر جب حملہ کرے گا یا اس کو دوبارہ سے چھیڑنے کی کوشش کرے گا یا دوبارہ سے اٹیک کرنے کی کوشش کرے گا عمل پر، تو وہاں پر مکال آئے گا اور مکال بچائے گا ایک دفعہ شمیر سے عمل کو، تو وہاں پر عمل کو تھوڑا سا اندازہ ہوگا۔ تو اس طرح سے جو ہے عمل اور مکال کا دوبارہ ملاپ ہو سکتا ہے اور دوبارہ وہ مل سکتے ہیں۔ تو دوستو یہاں پر مکال کی جو منگیتر ہے جو اس کی کزن بھی ہے، اس کو اس سارے معاملے کا پتہ چل جائے گا اور وہ خود ہی اس کو جو ہے مطلب چھوڑنے کی کوشش کرے گی، اس کو دور کرنے کی اور اس سے نفرت کرے گی۔ اور یہاں پر جب بیچ میں آ کر ایک جگہ رشتے کی بات بھی چلے گی، یہاں پر مکال اور اس کی منگیتر کی مطلب شادی کی بات چلے گی، تو مکال بہت حیران ہوگا کہ مطلب وہ کوئی بہانہ کر کے ٹال دے گا، شادی کو ڈیلے کرے گا کہ میں ابھی اس کے ساتھ شادی نہیں کر سکتا۔ تو دوستو مکال جو ہے وہ شادی کرنا چاہتا ہے اصل میں دوبارہ عمل کے ساتھ، مطلب شادی تو پہلے ہو چکی ہے، مطلب وہ دوبارہ عمل کے ساتھ رہنا چاہتا ہے۔ تو دیکھتے ہیں دوستو آگے کیا ہوتا ہے۔ تو یہ ڈرامہ بہت ہی انٹرسٹنگ ہونے جا رہا ہے۔ تو دوستو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں میری ویڈیو کو لائک کریں اور میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔